नमल, उसने हमेशा की तरह ये साबित करना है कि हमारा सबसे बड़ा मुखलिस है वो। जुमर दबी सरगोशी से बोली। नज़रें वहीं जमी थीं। सैम भी संजीदा सा वहीं खड़ा था। उस दिन लगा वो बड़ा हो गया है, शादी की तरह। एहलकार वापस जा रहे थे। उनके घर से कुछ नहीं मिला, यही लिखना था अब। फिर हाशिम अंदर आया। पुलिस अब आपको तंग नहीं करेगी, मैंने उनका दिमाग दुरुस्त कर दिया है। लेकिन ये कमरुद्दीन चौधरी कौन है? नासमझी से जुमर को देखते पूछा। उसने थकान से शाने उचकाए। मुझे कुछ नहीं पता। फारिस तो ये समझ रहा है कि उसे इस केस में मैंने फंसाया है। ओहो, उसने अफसोस किया। आप लोग हमारी तरफ आ जाएं, यहाँ अकेले रहना दुरुस्त नहीं। नहीं हाशिम, हम ठीक हैं। घर के बाहर आपके गार्ड्स हैं ना, हमें किसका डर होगा? बहुत ममनूइयत से उसने उसकी आंखों में देखा। और जो आज रात आपने किया उसका बदला मैं कैसे उतार पाऊंगी? ऐसे मत कहें, हम फैमिली हैं, वो नरमी से बोला। फिर घड़ी देखी। मुझे एक डिनर पे जाना है। आज यू श्योर आप लोग इधर ठीक हैं? हम ठीक हैं, हुनैन पहली दफ़ा बोली, वो भी बेरुखी से। हाशिम ने नज़र उठाकर उसे देखा, हल्का सा मुस्कुराया और सर को खम दिया। हुनैन के दिल में कुछ दब गया। बहुत अरसे बाद निगाह मिली थी। वो करामात करके कत्ल करता था। उसके जाते ही उसामा सारे दरवाजे खिड़कियां बंद करने लगा। बोल्ट, कुंडियाँ, लॉक्स एक के बाद एक चढ़ाने लगा। वो दोनों वहीं सोफे पे बैठ गईं, थकी थकी परेशान। मामू आपको इल्ज़ाम क्यों दे रहे थे? हन्ना को याद आया। जुमर ने अफसरदा निगाह उठाकर उसे देखा। कारदार कामयाब इसलिए होते हैं क्योंकि वो एक दूसरे को सब बताते हैं, और हम नाकाम इसलिए क्योंकि हम बातें छुपाने की गलती करते हैं। हमने फारिस को ये सब ना बताकर गलती की है। फिर अब हम क्या करेंगे? जुमर ने गहरी सांस ली, बालों से पोनी खींचकर उतारी और उनको जूड़े में लपेटते उठी। फिर ये कि हम अपनी गलतियों को ठीक करेंगे। रंगत अभी तक निचड़ी हुई थी, मगर कैसे? मामू फिर से जेल चले गए। हम फिर से वहीं आ गए। सब 4.5 साल पहले जैसा हो रहा है। कुछ भी वैसा नहीं है। वो मोबाइल पे अहमद का नंबर मिलाते हुए बोली थी। हारून उबैद की रिहाइशगाह के ड्राइंग रूम में इंटरव्यू की नशिस्त हो रही थी। कैमरों की रोशनी, टॉक शो का अमला। वो मध्यम और शाइस्ता अंदाज में एंकर पर्सन को सवाल का जवाब दे रहे थे। कोने में खड़ा अहमद अपने टैब से चंद पॉइंट्स को चेक कर रहा था जब उनका फ़ोन थरथराया। उसने निकाल कर देखा। जुमर। मौका महल नहीं था, साइलेंट कर दिया। 1, 2, तीसरी दफ़ा बेल आई तो वो कमरे से बाहर निकल आया। सॉरी मैं ज़रा। अहमद, फारिस अरेस्ट हो गया है। वो बेरब्त सांसों के दरमियान बोलती जा रही थी और वो हक तहक सुन रहा था। बेफिक्र रहिए, मैं कुछ करता हूँ। नहीं, थाने नहीं जाऊँगा, जा भी नहीं सकता। मैं उबैद साहब से किसी को फ़ोन करवाता हूँ। जुमर को डर था कि फारिस उसको देखकर गुस्सा ना हो जाए। वो न कहती तब भी उसका निकलना नामुमकिन था। ब्रेक का वक्फा जैसे ही लिया गया, वो हारून के पास आया और झुककर सरगोशी की। मैं अपने दोस्त फारिस गाजी की गिरफ्तारी का मुजदा कह सुनाया। सर, आप एक कॉल कर दें तो वो उस पे पर्चा नहीं काटेंगे। हारून ने बेनियाज निगाह उस पर डाली। शलवार सूट में मलबूस वो तमकीनत के साथ ऊंची कुर्सी पर बैठे थे। ओके, मैं सुबह देखता हूँ। अहमद की आंखों में बेचैनी फैली। सर, सुबह तक देर हो जाएगी। एक दफ़ा पर्चा कट गया तो वो फंस जाएगा। अहमद, उन्होंने ठंडी सी नज़र उस पर डाली। मैंने कहा ना, मैं सुबह देखूंगा। अहमद के ऊपर ओस पड़ गई। जी बेहतर, संजीदगी से सीधा हुआ और कोने में जा खड़ा हुआ। अब मेकअप गर्ल ब्रेक के बायस हारून साहब के बाल ठीक कर रही थी। एंकर मोबाइल पे बात कर रहा था। कैमरामैन और 2 अफराद किसी बात पे बहस कर रहे थे। इस सारे शो में उसे अपने आप किसी कमी कमीन नौकर से बढ़कर नहीं लग रहा था। खफकी से गर्दन मोड़ी तो खिड़की से बाहर नीम तारीख लॉन में वो चलती नजर आई। कार के साथ खड़ी वो बैग और बिल्ली को बास्केट अपनी निगरानी में अंदर रखवा रही थी। अहमद को रोशनी की किरण नजर आई। वो तेज़ी से बाहर भागा। आप मेरा ये काम कर सकती हैं? अकब में आकर पुकारा तो आबी अपनी एड़ियों पे घूमी। उसे देखकर आंखों में शक शुबा उभरा। क्या काम? आप मुझे पसंद नहीं करती। वो मेरे काम को भी शायद अच्छा ना जाने। वो ऐसे पहले कभी नहीं बोला था। आबी के माथे के बल गायब होने लगे। क्या हुआ है? मेरा दोस्त फारिस गाजी।
وہ بے قصور ہے اور پولیس اس کو گرفتار۔ چند الفاظ اس نے پھولی سانسوں میں ادا کیے۔ ہارون کی بے حسی کا بھی نہ چاہتے ہوئے شکوہ کر گیا۔ آبدار بالکل سن ہو گئی۔ مجھے یقین ہے اس کو انہی لوگوں نے پھنسایا ہے جنہوں نے شادی کے ساتھ یہ سب کیا ہے، مگر یہ بہت غلط ہو رہا ہے۔ آپ اندر جائیں احمر صاحب، میں کر لوں گی۔ وہ سنجیدگی سے بولی تھی اور اس کی آنکھوں میں کوئی عجیب بے بسی غصہ بھی تھا، اور احمد نے پہلے نہیں دیکھا تھا۔ تھانے کا پوچھ کر چند مزید سوال کر کے وہ تیزی سے آگے بڑھ گئی۔ احمد پہلے سے زیادہ ناخوش نظر آنے لگا تھا۔ معلوم نہیں اس نے ٹھیک کیا یا غلط۔ رات ہل پل مزید سیاہ اور سرد ہوتی جا رہی تھی۔ زمر کو اس کمرے میں بیٹھے کافی دیر ہو گئی تھی۔ جب اہلکار فارس کو لے کر آئے، زمر نے نگاہ اٹھا کر اس کو دیکھا۔ فارس بس ایک تیز نظر اس پہ ڈالتا سامنے کرسی پہ آ بیٹھا۔ ہینڈ کفس، زمر نے اشارہ کیا۔ ایک اہلکار نے آگے بڑھ کر اس کی ہتھ کڑی کھول دی۔ آپ اپنے کلائنٹ سے بات کر سکتی ہیں۔ ایس آئی جو اس کیس کا تفتیشی افسر بھی تھا، کمرے سے نکل گیا۔ دروازہ بند ہوا تو خاموشی چھا گئی۔ آپ کو یہاں آنے کی کیا ضرورت تھی؟ حنا اور سیم کو اکیلے چھوڑ کر وہ درستی سے گویا ہوا۔ وہ کار میں ہیں، ان کی ذمہ داری میرا مسئلہ ہے، میں اٹھا لوں گی۔ پرس سے 2 کاغذ نکال کر اس کے سامنے کیے۔ یہ تمہارے لیگل رائٹس ہیں، یا دہانی کے لیے ان کو پڑھ لو۔ پولیس کے کسی سوال کا جواب دینے کی ضرورت نہیں۔ صبح وہ تمہیں عدالت میں پیش کر کے جسمانی ریمانڈ لیں گے۔ زمر بی بی، مجھے اپنے تمام حقوق معلوم ہیں۔ ان کی آنکھوں میں برہمی سے دیکھا۔ اور آپ میری وکیل نہیں ہیں، اس لیے فکر نہ کریں۔ تم چاہو یا نہ چاہو، تمہاری وکیل میں ہی ہوں۔ مجھے مقدمے میں پھنسا کر آپ مجھے نکلوانے کی کوشش کا دکھاوا کر کے سب کی نظروں میں معتبر بننا چاہتی ہیں، جانتا ہوں۔ فارس، میں نے یہ نہیں کیا تمہارے ساتھ۔ وہ تحمل سے بولی۔ وہ ہر بات کی تیاری کر کے گھر سے نکلی تھی۔ تمہارے ہر الزام کا جواب ہے میرے پاس، لیکن میں یہاں وضاحتیں دینے نہیں آئی، تمہیں یہ یاد کرانے آئی ہوں کہ ہم ایک ٹیم تھے اور ٹیم ہیں۔ وہ انہی جھکتی نظروں سے اسے دیکھتا رہا۔ مجھے آپ کے ایک لفظ پہ بھی اعتبار نہیں۔ زمر نے ضبط سے گہری سانس لی اور اٹھی۔ میں جانتی ہوں تم بے گناہ ہو، تم تو شاید اس مقتول کو جانتے بھی نہیں۔ کجا یہ کہ میں اس کو جانتا بھی تھا اور جیل میں اس کو 2 دفعہ پیٹا بھی ہوا ہے۔ خوش؟ وہ بھی کھڑا ہوا۔ زمر بس اس کو دیکھ کر رہ گئی۔ اس لیے زمر بی بی، آپ میری وکیل نہیں ہیں، صبح کورٹ آنے کی زحمت مت کیجیے گا۔ اپنے رائٹس پڑھو اور خاموش رہنا۔ وہ پرس اٹھاتی، اس کو خفا نظروں سے دیکھتی باہر نکل گئی۔ زمر جس لمحے کار میں آ کر بیٹھی تھی، قریب میں ایک لش چمکتی کار آ رکی۔ ڈرائیور نے پچھلی سیٹ کا دروازہ کھولا اور اندر سے آبدار نکلی۔ سرخ اسکارف چہرے کے گرد، کندھے پہ لمبی چین کے پرس پہ ہاتھ رکھے وہ ایک سوٹ میں ملبوس ملازم کے ساتھ سیدھی آگے چلتی گئی۔ فارس کو دوبارہ لاک اپ میں بند کر دیا گیا تھا اور وہ سلاخوں کے پیچھے ادھر ادھر ٹہل رہا تھا۔ غصہ، بے سکونی اس کے چہرے سے عیاں تھی۔ رک کر ایک زوردار مکہ سلاخوں پہ مارا تھا۔ ہاتھ کی پشت سے جلد پھٹ گئی تھی، مگر درد کسے ہونا تھا۔ غصہ، بے بسی ہر چیز پہ غالب تھا۔ تبھی آہٹ ہوئی۔ اہلکار آئے، لاک اپ کھولا اور اسے باہر لے آئے۔ ایس ایچ او کے روشن سے آفس میں داخل ہوتے وہ ٹٹکا تھا، آنکھوں کی پتلیاں سکی ہوئی۔ سامنے آبدار بیٹھی تھی، چائے رکھی جا رہی تھی۔ سوٹڈ بوٹڈ ملازم ساتھ کھڑا تھا۔ آہٹ پہ آپی نے گردن موڑی۔ مجھے احمد نے بھیجا ہے، مگر مجھے دیر ہو گئی، یہ ایف آئی آر کاٹ چکے ہیں، نرمی سے کہنے لگی۔ کسی نے فارس کے سامنے بھی چائے کا کپ رکھا۔ وہ چپتی نظروں سے آپی کو دیکھتا بیٹھا۔ غصہ اب غائب ہو چکا تھا۔ آپ آج بھی چائے نہیں پئیں گے کیا؟ آپی نے مسکرا کر سادگی سے کپ کی طرف اشارہ کیا۔ میم، آپ کو دیر ہو رہی ہے۔ باوردی ملازم نے دبے دبے لفظوں میں یاد کروایا۔ آبدار نے گہری سانس بھری اور ایس ایچ او کو دیکھا۔ کل بابا آپ کو خود فون کر لیں گے، تب تک مجھے امید ہے کہ آپ ہمارے دوست پہ کسی قسم کا تشدد نہیں کریں گے۔ بالکل، آپ بے فکر رہیں۔ اس نے فرض شناسی سے یقین دہانی کروائی۔ اب کہ آپی نے چہرہ گھما کر افسوس سے فارس کو دیکھا۔ مجھے شرمندگی ہے کہ میں آپ کے کوئی کام نہ آ سکی۔ میری سری لنکا کی فلائٹ ہے، مجھے ایئرپورٹ پہنچنا ہے۔ ایس ایچ او صاحب، مجھے پرائیویسی مل سکتی ہے؟ آبدار ذرا چونکی، پھر سر کے خم سے ایس ایچ او کو اشارہ کیا۔ چند ہی لمحوں میں وہ سب وہاں سے اٹھ کر چلے گئے۔ روشن کمرے کا دروازہ بند ہوا تو پیچھے خاموشی چھا گئی۔
जी कहिए। आबदार सुकून से उसकी तरफ रुख किए पूछने लगी। आप श्रीलंका जा रही हैं? अभी ने सर हिलाया। पूछ सकता हूँ क्यों? उसकी निगाहें आबदार की आंखों में जमी थी। आबदार ने एक लम्हे के तवक्कुफ से जवाब दिया। अपनी रिसर्च के सिलसिले में। वो जो आप क्लिनिकल डेथ से गुजरने वाले मरीजों पे करती हैं? अच्छा ठीक। वो टेक लगा कर बैठा, उंगली थोड़ी तले रखे कुछ सोचा। यानी कि आप किसी मरीज़ का इंटरव्यू करने जा रही हैं? आबदार ने इस दफ़ा 2-3 सेकंड का तवक्कुफ़ किया। जी। उसकी आंखों में साया लहराया था। वो गैर आरामदेह नज़र आने लगी थी। क्या वो मरीज़ सदी यूसुफ है? वो उसी अंदाज में बोला। अभी के हाथ पैर ठंडे पड़ गए। सॉरी। आबदार बीबी। वो आगे को हुआ, उसकी आंखों में झांका, हल्का सा मुस्कुराया। मुझे मालूम है आपके वालिद उसके अगवा और रूपोशों में मुलविस हैं, और ये भी कि वो श्रीलंका में है। ये भी जानता हूँ कि आप अपने वालिद के लिए कितनी हसास हैं। मुझे नहीं मालूम आप क्या कह रहे हैं, वो नाराज़गी से कहती उठी। वापस बैठो। वो इतने काटदार अंदाज में बोला कि आबी के कान सुर्ख हुए। वो वापस बैठी। मुझे ऊंची आवाज़ से मत डराएं, मैं किसी से नहीं डरती। उसकी आंखों में देखकर हल्का सा बुराई। मैं आपको अच्छी तरह समझ चुका हूँ। आप खतरनाक हैं, ना कि सादा और मासूम, मगर आपका ज़मीर जिंदा है। आप खुद अच्छी हैं, मगर बुरा करने वालों को रोकती नहीं हैं, न्यूट्रल रहती हैं। मैं आपके किसी इल्ज़ाम का जवाब देने की पाबंद नहीं हूँ। इस मुल्क में आबदार बीबी इंसाफ है ना कानून। यहाँ जज, जूरी और जलाद हमें खुद बनना पड़ता है, और अगर आप चाहती हैं कि मेरी जलादियत आपकी रिहाइशगाह तक ना पहुँचे तो आपको एक साइड मुंतखब करनी होगी। एक एक लफ्ज़ चबा कर बोला। जालिम की या मजलूम की? बोलिए, आप किसके साथ हैं? और मेरी बातों को हल्का मत लीजिएगा। ये हथकड़ियाँ कलाइयाँ उठाकर दिखाई। मुझे रोक नहीं सकती। मैं वाकई नहीं जानती कि आप क्या कह रहे हैं। बीबी, किसी इंसान के सीने में दो दिल नहीं होते। या आप मजलूम के साथ हैं या जालिम के। आप किसके साथ हैं? वो दबे दबे गुस्से और बेबसी से उसे देखेगी। बोली कुछ नहीं। अगर वो जिंदा सलामत हमारे ख़ानदान को वापस मिल गया तो मैं आपके ख़ानदान को छूऊंगा भी नहीं। ये मेरा वादा है। आपको बदले में मेरा सिर्फ एक काम करना होगा। उसकी आंखों से एक लम्हे के लिए भी निगाह हटाए बगैर वो आहिस्ता आहिस्ता कह रहा था। आबी की आंखों के कटोरे भीगे, मगर वो चुप रही। फारिस ने हाथ बढ़ाकर पेन होल्डर से कलम निकाला, नोटपैड से कागज़ फाड़ा, चंद लम्हे के लिए सोचा, फिर उस पर चंद हरूफ लिखे, हमान, और उनको काटते निशान लगाकर फिर कागज़ को 4 तह लगाकर उसकी तरफ बढ़ाया। ये उसको दे दीजिएगा। आबी ने भीगी आंखों से कागज़ को देखा, मगर छुआ तक नहीं। ये क्या है? ये उसकी आज़ादी का परवाना है, वो समझ जाएगा। आबी ने कागज़ को नहीं छुआ। फारिस आगे बढ़ा, उसका पर्स खोला और कागज़ अंदर डाल दिया। वो उसे रोक भी न सकी। अमले तनमीम खुद हिप्नोटाइज हो चुकी थी। फारिस ने पीछे होकर बैठे कान की लो मसलते उसे देखा। फैसला आपका है। मुझे नहीं मालूम आप क्या कह रहे हैं। नाराज़गी, गुस्सा, बेबसी, हर जज्बा उसकी भीगी आंखों में हलकोरे ले रहा था। वो पर्स लिए उठी और दरवाजे तक गई, फिर रुकी। कन्फ्यूशियस ने कहा था, इंतकाम के सफ़र पर निकलने से पहले तुम्हें चाहिए कि 2 कब्रें खोद लो, एक अपने दुश्मन की और दूसरी अपनी। तो फिर बेफिक्र रहिए, क्योंकि मैं अपनी कब्र खोद कर ही सफ़र पर निकला था। अभी मुड़कर उसे देख भी ना सकी, बस तेज़ी से बाहर निकल गई। जिस वक्त जुमर वापस कार में आकर बैठी तो फ्रंट सीट पे मौजूद उसामा और पीछे बैठे हुनैन बेचैनी से आगे हुए। कुछ पता चला? हाँ, मकतूल कमरुद्दीन कुछ अरसा फारिस के साथ जेल में रहा था। 10 अगस्त को अगवा किया गया और 29 अगस्त को 2 आदमी उसकी लाश उसके घर फेंक गए। पोस्टमार्टम के मुताबिक कत्ल 27 और 28 अगस्त की दरमियानी रात हुआ था। इन 2 आदमियों में से एक शख्स नाजिम पकड़ा गया है। वो भी फारिस के साथ जेल में था। उसकी शहादत पे पुलिस ने फारिस को गिरफ्तार किया है। नाजिम का कहना है कि आदमी को गोली फारिस ने मारी थी। जाहिर है वो झूठ बोल रहा है। सैम फ़ौरन बोला। जुमन ने गहरी सांस ली। हाँ, जाहिर है। खैर, कल पुलिस फारिस को अदालत में पेश करके जिस्मानी रिमांड लेगी। जिस्मानी रिमांड क्या होता है? यानी कि पुलिस कुछ दिन के लिए मुलजिम को थाने में रखकर उससे तफ्तीश करेगी। जुमर सीट बेल्ट पहनते हुए बता रही थी। मर्डर केस है, 14 दिन का रिमांड मिल सकता है, लेकिन इकट्ठा नहीं, 3-3, 5-5 दिन करके। यानी इतने दिन वो उस एएसपी की तहवील में होंगे। हुनैन बेबसी से बोली थी।
نہیں، یہ کیس اس تھانے کا نہیں ہے۔ جو SI اس کے ساتھ ہمارے گھر آیا تھا، یہ اس کا کیس ہے۔ سرمد شاہ صرف معاون تھا کیونکہ ناظم کو سرمد شاہ کے علاقے سے اس کی مدد سے گرفتار کروایا گیا ہے۔ یعنی اگر سرمد شاہ نہ ہوتا تو یہ سب اتنا آسان نہ ہوتا۔ حنین نے کیا سوچ کر یہ کہا، زمر جانتی تھی، مگر اب اس بات پہ کیا تبصرہ کرتی۔ گھر میں ایک عجیب تناؤ کا احساس ہر کونے میں ٹپک رہا تھا۔ ابا اور ندرت کو ان کی واپسی تک لا علم رکھنے کا فیصلہ کر کے وہ تینوں زمر کے کمرے میں آ گئے۔ دروازے بند کیے۔ سیم نے ایک ایک چٹخنی اور لاک چڑھایا۔ خوف ان کے آس پاس سانس لے رہا تھا۔ میں اور ہنا بیڈ پہ سو جائیں گے، تم صوفے پہ سو جاؤ، زمر نے نرمی سے اسے پکارا، جو آج ایک دم بڑا بڑا اور سنجیدہ نظر آنے لگا تھا۔ نہیں، میں اپنے کمرے سے میٹرس لے آیا ہوں، نیچے ڈال دوں گا۔ یہ صوفہ بہت سخت ہے، اس کے ساتھ کا لاؤنج میں ہے نا۔ ایک دن میں لیٹا اس پہ تو 2 دن کمر دکھتی رہی میری۔ زمر نے بے اختیار اس خالی صوفے کو دیکھا۔ دل کو زور سے کسی نے جیسے مٹھی میں لے لیا تھا۔ رات قطرہ قطرہ پگھلتی رہی۔ تینوں کھلی آنکھوں کے ساتھ چت لیٹے رہے۔ پھر ہنا بولی، یہ قتل 28 اگست کی رات کو ہی کیوں ہوا؟ ہم دونوں کو پتہ ہے یہ سب کس نے جان بوجھ کر اسی رات کروایا ہے جب اسپتال والا واقعہ ہوا، لیکن وہ الجھ گئی تھی۔ وہ یہ سب تبھی کروا سکتے ہیں جب ان کو آگ لگنے کا پہلے سے معلوم ہو چکا ہو کہ فارس یہ کرے گا۔ دیکھو، آگ کا سن کر ان کا شک فارس کی طرف جانا تھا، مگر ان کو پہلے کیسے معلوم ہو سکتا ہے؟ یہ صرف میرے اور فارس کے درمیان تھا، ہم نے کسی سے فون پہ بھی ڈسکس نہیں کیا۔ سیم خاموش لیٹا ان کی باتیں سنتا رہا۔ وہ اس سے کچھ نہیں چھپا رہی تھی۔ گھر والوں سے باتیں چھپانے کے نتائج کبھی اچھے نہیں نکلتے۔ ہو سکتا ہے ان کو پہلے معلوم نہ ہو، مگر اتفاق سے اسی رات اسی شخص کا قتل ہوا جس کا فارس سے کوئی تعلق بھی نہ تھا۔ میں اسے اتفاق نہیں مان سکتی۔ کیا کوئی شخص ماموں کا جعلی الوئی نہیں بن سکتا؟ کورٹ میں کہہ دے کہ فارس غازی اس رات میرے ساتھ تھا۔ استغفر اللہ حنین، یہ جرم ہے، پرجری ہے، گناہ کبیرہ۔ وہ خفا ہوئی تھی۔ ہنا شرمندہ ہو گئی، میرا یہ مطلب نہیں تھا۔ ادھر قصر کاردار کی اسٹڈی کی کھڑکیوں پہ بارش کی ننھی بوندیں گر رہی تھیں۔ دھندلے شیشے کے پار دیکھو تو ہاشم کے سامنے ناخوش سا کھڑا خاور تھا۔ سر، آپ کو گھر کی تلاشی سے نہیں روکنا چاہیے تھا۔ میری ساری محنت کو اس ایک چیز نے کمزور کر دیا ہے۔ وہ لڑکا میرا دروازہ توڑنے والا تھا، میں کیسے نہ کھولتا؟ ہم سب کچھ خود کو شک سے ہٹانے کے لیے بھی کر رہے ہیں۔ یہ بھی ہے، بہرحال میں سب درست کر لوں گا۔ غازی اگلے کئی سال جیل سے باہر نہیں آئے گا، اور ان سب سے دور۔ تھانے کے نیم اندھیر کمرے میں تیز روشنی کا بلب جھول رہا تھا اور میز کے سامنے بیٹھا IO پوچھ رہا تھا، غازی، آغاز تفتیش ہے۔ میں آرام سے پوچھ رہا ہوں، تمہارا قمرالدین سے کس بات پہ جیل میں جھگڑا ہوا تھا؟ آرٹیکل 13 کے تحت مجھے خاموش رہنے کا حق ہے۔ وہ ٹیک لگا کر بے نیاز سا بیٹھا تھا۔ تم 28 اور 29 اگست کی درمیانی شب کہاں تھے؟ IO نے بھی تحمل سے پوچھا۔ آرٹیکل 13 کے تحت مجھے خاموش رہنے کا حق ہے۔ اور وہ عجیب وحشت زدہ سی رات اسی طرح قدم بقدم روشنی کی جانب بڑھتی رہی۔